क्या आपने कभी सोचा है कि हम स्कूल क्यों जाते हैं? हम सबको बताया जाता है कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, लेकिन क्या आज का पढ़ा लिखा इंसान वाकई नवाब बन रहा है? कौन इस बात पर यकीन करेगा कि जो सिस्टम हम लोग सालों से फॉलो करते आ रहे हैं वो एक ट्रैप है? जिस एजुकेशन सिस्टम को आप बचपन से फॉलो करते आ रहे हैं उसको बनाया ही इसीलिए गया था ताकि आप एक ओबीडियंट फैक्ट्री वर्कर बन सकें, एक ऐसा इंसान जो सवाल ना करे, जो बस ऑर्डर फॉलो करे। क्या आपको पता है ये सिस्टम किसने बनाया? ये लॉर्ड मैकॉले ने बनाया था 1835 में, जब अंग्रेज़ यहीं बरसगीर पाक व हिंद यानी मौजूदा पाकिस्तान और इंडिया में हुकूमत कर रहे थे। उन्हें अक्लमंद लोग नहीं चाहिए थे जो उनकी हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़े हों, उन्हें क्लर्क्स चाहिए थे जो चुपचाप उनका काम कर सकें। इस सिस्टम का मकसद आपको थिंकर बनाना नहीं था, इसका मकसद आपको अक्लमंद बनाना नहीं था, इसका मकसद आपको एक ऐसी मशीन बनाना था जो सुबह 9 बजे फैक्ट्री आए, बेल बजने पर काम शुरू करे और शाम 5 बजे बेल बजने पर घर चला जाए बिना सवाल की। आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगा, एक ऐसे पिंजरे की जिसे हम स्कूल कहते हैं, और ये कहानी किसी और की नहीं, आपकी और मेरी, हमारी कहानी है। ज़रा सोचिए, एक फैक्ट्री जहाँ टॉयज़ बनते हैं, हर खिलौने को एक ही जैसा होना चाहिए। अगर कोई खिलौना थोड़ा सा भी अलग हो तो उसे ख़राब कहकर निकाल दिया जाता है। स्कूल भी हमारे साथ यही करता है। स्कूल में 3 चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं। यूनिफॉर्म, ताकि सब एक जैसे दिखें, आपकी अपनी कोई इंडिविजुअलिटी ना हो, आप सिर्फ एक रोल नंबर बनकर रह जाएं। अगर आपने थोड़ा अलग पहना तो आपको डिसिप्लिन के नाम पर सज़ा दी जाती है। बेल, ताकि आपको पता हो कि कब खाना है और कब काम रोकना है, बिल्कुल फैक्ट्री की तरह। और सिलेबस, आपको वो नहीं सीखना जो आप सीखना चाहते हैं, बल्कि वो सीखना है जो 100 साल पुरानी किताब में लिखा है। पाकिस्तान में आज भी हम उन किताबों से पढ़ रहे हैं जो शायद हमारे बुज़ुर्गों ने पढ़ी थी। दुनिया AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर चली गई, लोग मार्स पर घर बनाने की बात कर रहे हैं और हम अभी भी रट्टा लगा रहे हैं कि हवा में कितने % ऑक्सीजन है, सिर्फ पेपर पास करने के लिए। हमें सिखाया जाता है कि अगर आपके 90% मार्क्स नहीं हैं तो आप नाकाम हो। यहाँ से मेंटल स्लेवरी का दूसरा लेवल शुरू होता है। हम बच्चों को सिखाते हैं कि तुम्हारा दोस्त तुम्हारा साथी नहीं है, तुम्हारा दुश्मन है, तुम्हें उससे आगे निकलना है। हम एक ऐसी रेस में हैं जहाँ मछली को दरख्त पर चढ़ने के लिए कहा जाता है। अगर मछली नहीं चढ़ पाती तो पूरी दुनिया उसे कहती है कि तुम नालायक हो। अब मछली तो बेचारी पूरी ज़िंदगी यही सोचेगी कि वो नालायक है क्योंकि वो दरख्त पर नहीं चढ़ पाई। हमारा सिस्टम भी यही करता है। अगर एक बच्चा आर्टिस्ट बनना चाहता है लेकिन उसके फिज़िक्स में मार्क्स कम है तो पूरा मुआशरा उसे फेलियर का ठप्पा लगा देता है। हम रट्टा लगाते हैं, हम कॉन्सेप्ट नहीं समझते, हम सिर्फ ये देखते हैं कि एग्ज़ामिनर को क्या पसंद आएगा। हमने अपने दिमाग को स्टोरेज डिवाइस बना दिया हुआ है, प्रोसेसर नहीं। हम इंफॉर्मेशन स्टोर तो कर लेते हैं लेकिन उससे कुछ नया क्रिएट नहीं कर सकते। और यहाँ बात सिर्फ नंबर्स, मार्क्स या डिग्री की नहीं रह जाती, यहाँ बात इंसानी ज़िंदगियों तक आ जाती है। जुलाई 2024 में लाहौर का 15 साल का अरसलान सिर्फ इसलिए ज़िंदगी से हार गया क्योंकि उसके एग्ज़ाम मार्क्स कम थे। एक बच्चा जो अभी ख्वाब देखना सीख रहा था, उसे सिस्टम ने फेलियर का लेवल देकर तोड़ दिया। जनवरी 2025 में पेशावर के इस्लामिया कॉलेज का 23 साल का लॉ का स्टूडेंट ज़ियाउद्दीन हॉस्टल के कमरे में डेड मिला। उसके पास सिर्फ एक ख़त था जो उसने अपने बाप के नाम लिखा था। दर्द, प्रेशर और बेबसी से भरा हुआ। और फिर दिसंबर 2025 में यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर का स्टूडेंट अवैस सुल्तान, जो 4थी मंजिल से गिरकर जान से चला गया। आज तक ये सवाल ज़िंदा है कि ये एक्सीडेंट था या उस प्रेशर का अंजाम जो हम नॉर्मल समझकर इग्नोर कर देते हैं। ये 3 अलग कहानियाँ नहीं हैं, ये एक ही सिस्टम के चेहरे हैं। एक ऐसा सिस्टम जो बच्चों को नंबर्स में तोलता है, जो उन्हें सिखाता है अगर आप टॉप नहीं हो तो आप कुछ भी नहीं हो। और फिर हम हैरान होते हैं कि स्टूडेंट टूट क्यों जाते हैं। हमें ये तो बताया जाता है
کہ 1920 میں کیا ہوا تھا، لیکن یہ نہیں کہ 2026 میں پیسے کیسے کمانے۔ یہ نہیں سکھایا جاتا کہ کریٹیکل تھنکنگ کیا ہوتی ہے، یہ نہیں سکھایا جاتا کہ پرابلم سالو کیسے کرتے ہیں۔ مارکیٹ میں انوویٹرز چاہیے اور آپ یونیورسٹی سے ایک اوبیڈینٹ ورکر بن کر نکلتے ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ کو پتہ چلے کہ جس ایجوکیشن سسٹم کے پیچھے جس ڈگری کے لیے آپ اپنی لائف لگا رہے ہیں، اس کے بعد 30,000 کی نوکری کی امید بھی لگا رہے ہیں، اگر وہ آپ کو نہیں مل رہی ہے تو دھیرے دھیرے آپ کا سیلف کانفیڈنس، آپ کی سیلف اسٹیم کم ہونے لگتی ہے۔ یہ سب سے دردناک سٹیج ہے جب آپ 16 سال پڑھنے کے بعد ایک دفتر سے دوسرے دفتر بھٹکتے ہیں، آپ کی سی وی ردی کی ٹوکری میں پھینک دی جاتی ہے، کیونکہ جو آپ نے پڑھا ہے وہ مارکیٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جب آپ کو 30,000 روپے کی نوکری کے لیے 200 لوگوں سے کمپٹیشن کرنا پڑتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ غلطی آپ کی ہے، لیکن غلطی آپ کی نہیں، اس پروڈکٹ کی ہے جو اس فیکٹری سسٹم نے بنایا ہے۔ وہ سسٹم جس نے آپ کو نواب بننے کا وعدہ کیا تھا، آپ کو ایک بے روزگار ان ایمپلائڈ بنا کر چھوڑ دیتا ہے۔ پائیڈ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس کی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں بے روزگاری کی شرح گریجویٹس میں سب سے زیادہ ہے۔ تقریباً 31% گریجویٹس ایسے ہیں جن کے پاس کوئی کام نہیں ہے۔ بھائی تھوڑا رک کر سوچو، ایلن مسک کیا کہتا ہے؟ I don't care if you graduated from high school or college۔ گوگل، ایپل اور مائیکروسافٹ نے بھی اب ڈگری کی شرط ختم کر دی ہے۔ انہیں کیا چاہیے؟ انہیں سکلز چاہیے۔ ہمارا پڑوسی ملک آئی ٹی ایکسپورٹ میں کہاں نکل گیا ہے، اور ہم ابھی بھی اس ٹریپ میں پھنسے ہوئے ہیں کہ سرکاری نوکری مل جائے بس۔ ہمارے پاس ریسورسز کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس سوچ کی کمی ہے، ہمارے پاس سوچ کی کمی کر دی گئی ہے۔ ہمارا سیلف کانفیڈنس اس لیے ختم ہو جاتا ہے کیونکہ ہمیں بچپن سے فیلئر سے ڈرایا گیا ہے۔ ہم نیا رسک لینے سے ڈرتے ہیں کیونکہ سسٹم نے ہمیں سیف کھیلنا سکھایا ہے۔ تو کیا سولوشن ہے؟ کیا ہم پڑھنا چھوڑ دیں؟ نہیں، ہمیں ایجوکیشن اور سکولنگ کے درمیان فرق سمجھنا ہوگا۔ سکولنگ وہ ہے جو آپ نے ان دیواروں کے بیچ کی، ایجوکیشن وہ ہے جو آپ دنیا سے سیکھتے ہیں۔ سکلز کو ڈگری پر ترجیح دیں۔ اگر آپ اسٹوڈنٹس ہیں تو صرف کتابوں پر گزارا مت کریں، کوڈنگ سیکھیں، گرافک ڈیزائن سیکھیں، بزنس سیکھیں، کوئی ہنر سیکھیں جو دنیا کو چاہیے، سوال پوچھنا سیکھیں۔ ہمارے سسٹم کو یس سر کہنے والے لوگ چاہیے، لیکن دنیا کو وہ لوگ چاہیے جو کیوں، وائی کہہ سکیں۔ ڈگری صرف ایک کاغذ ہے، یاد رکھیں آپ کا گریڈ آپ کی قیمت طے نہیں کرتا۔ ایلن مسک، بل گیٹس، وراٹ کوہلی اور دنیا کے بڑے بڑے لوگ ڈگریز کی وجہ سے نہیں، اپنی تھنکنگ کی وجہ سے کامیاب ہیں۔ دوستو، پاکستان کو اس ایجوکیشن ٹریپ سے نکالنا ہوگا۔ ہمیں کلرکس نہیں، لیڈرز چاہیے۔ ہمیں فیکٹری ورکرز نہیں، انٹرپرینرز چاہیے۔ اس ٹریپ کو پہچانیں، اپنی سیلف ورتھ کو کسی 30,000 کی نوکری سے مت جوڑیں۔ آپ اس سے کہیں زیادہ قیمتی ہیں۔ جاگیں، کیونکہ یہ سسٹم تب تک نہیں بدلے گا جب تک آپ سوال نہیں کریں گے۔ اپنی کریٹیوٹی کو دوبارہ جگائیں۔ اگر سسٹم آپ کو مچھلی سمجھ کر درخت پر چڑھنے کو کہہ رہا ہے تو درخت پر مت چڑھیں، سمندر میں جائیں اور تیر کر دکھائیں۔ پاکستان کا مستقبل آپ کی ڈگری میں نہیں، آپ کی سوچ میں ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔